प्रोग्राम में बात करेंगे कौमी असम्बली की, जहां कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ को ताखीर से ऐवान में लाने पर मुस्लिम लीग नवाज के अरकान ने इजलास का बॉयकॉट कर दिया। बाद में वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी की दरख्वास्त पर ऐवान में वापस आ गए। एक दिलचस्प सूरत हाल तब नजर आई जब रिवायती हरीफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के आसिफ अली जरदारी और शहबाज शरीफ ऐवान में इकट्ठे दाखिल हुए। उसके बाद बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की, जहां चीफ जस्टिस ने इस्लामाबाद के आईजी के ट्रांसफर के ऑर्डर को मुअत्तल कर दिया। चीफ जस्टिस ने आईजी इस्लामाबाद के ट्रांसफर के केस पर सुओ मोटो नोटिस ले रखा था। और आखिर में कुछ बात साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की, जिन्होंने आज नायब अदालत में पेशी के बाद रिपोर्टर से बात करते हुए कहा कि हुकूमत को चाहिए कि बताए कि किसने एनआरओ मांगा है। बोल बोल पाकिस्तान में खुश आमदीद हैं गुरमीन सेठी। मैं नुसरत जावेद 051260602728 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कर दें और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया के ज़रिए भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_, और आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं bolbolpakistan@dawnnews.tv। अच्छा बीबी, फ्लू मुझे भी है लेकिन आप जितना शदीद नहीं है। क्या करें, लेकिन अल्लाह से दुआ मांगता हूँ कि सभी को हुआ है नुसरत साहब, आजकल वो मौसम बदलता है ना, क्या करें। अच्छा, अब वो आपने जो हेडलाइन बनाई है उसमें कोई खास बात नहीं है। कौन सी वाली? वो जो मैं जरदारी 4 साहब और बजे शहबाज से शरीफ कौमी साहब असेंबली में मौजूद था और ये महज एक क्या यानी इत्तेफाक पोलाइट किस्म की हेलो है कि भी ज़ाहिर है जेल से अच्छा आए नहीं, हैं सिंस और यू वो वर सब देयर, जा रहे आप थे। मुझे ये बताएं ना कि वो शहबाज शरीफ साहब तो उनको तो देर हो गई आते हुए, तो क्या जरदारी साहब पहले मौजूद थे? व्हाट हैपेंड, मतलब नहीं, यू मस्ट वो हैव बाद सीन। में आए। अच्छा, वो भी लेट आए थे? वो भी लेट आए और असल में ये भी होता नहीं, was it a है coincidence कि they both just walked in at the same time, या did they meet before that? What happened? Because नहीं, आजकल they उनकी only- PPP they और only PMLN met for a while. अच्छा they Just did। हेलो है, अच्छा, हेलो है। नो मैं Isn't that surprising? अरे नहीं बीबी, क्यों? कोई इस तरह की नहीं है। कोई मकसद ये कि जी क्या हाल है, कैसे, कब, खैरियत, इससे ज़्यादा नहीं हुआ ना। चले, ओके। हम एकदम से ना वी शुड Shouldn't नॉट read anything into it। बल्कि मैं आपको फ्रैंकली बात बताऊं, मैं 4 बजे से वहाँ बैठा हुआ था और बहुत ऑब्जेक्टिवली मैं बात कर रहा हूँ। मुझे आज पहली मर्तबा अपोजिशन जो है वो बगैर किसी वेल थॉट आउट स्क्रिप्ट के काम करती नजर आई। अच्छा, ओके, राइट। बगैर, यूं लग रहा है कि उनके पास अभी कोई बयानिया नहीं है, चले, हाँ कोई हिकमत अमली नहीं है। नंबर 1 कि हम स्टोरी क्या बनाएं, हाँ। और उसको फिर कैसे परसू करें, ठीक। ये कोई इस तरह का। और ये जो होता है ना जी कि हुकूमत हटाने बटाने मेरा का ख्याल में विवाद कोई जो ऐसा है, प्लान नहीं है। देखिए 2002 में आए थे 3 वजीर आजम बदले, जफरुल्लाह जमाली साहब, उसके बाद चौधरी शुजात साहब और फिर शौकत अजीज साहब। लेकिन असेंबली ने अपनी आईनी मुद्दत पूरी की, बावजूद इसके कि आखिरी साल में एक भरपूर अदलिया बहाली की तहरीक। बिल्कुल ठीक। आसिफ अली जरदारी साहब जिस रोज उन्होंने टेक ओवर किया, उसके बाद से सबसे पहला सवाल वही अदलिया बहाली वाला। yes. और बाद अजब करप्शन की गजब कहानियाँ, फिर हाईली हाइपर एक्टिव चीफ जस्टिस, उसके बावजूद जो है, अच्छा फिर टेररिज्म उस जमाने में तो बहुत ही शदीद था, सवात में ऑपरेशन भी करना पड़ा, और उसके बावजूद उन्होंने भी उस हुकूमत ने आईनी मुद्दत मुकम्मल की। एक वजीर आज़म जी हाँ, एक वजीर आज़म को कुर्बान करना पड़ा। सिमिलरली उसके बाद इनके खिलाफ तो पूरी तहरीक 2014 में शुरू हो गई थी, फिर उसमें वक्फा आ गया और तातुल के बाद 2016 से मामला शुरू हुआ और फिर तो ये तमाम हिस्ट्री जहन में रखते हुए सबसे पहली बात है कि मैं समझता हूँ कि हमें ऑब्जर्वर के तौर पर ज़हनी तौर पर तैयार रहना चाहिए कि मौजूदा असेंबली अपनी आईनी मुद्दत मुकम्मल करेगी और
वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को भी मेरी दानिश में इस वक्त जो है आप कोई ज़ख्म नहीं पहुंचा सकते, बड़ी शदीद नौयत की। लोग बहुत दियानतदारी से ये चाहते हैं कि जी इन साहब ने इतना अरसा स्ट्रगल की, कैसे आए, किस तरह आए। कुछ लोग इस पर सवाल उठाते हुए भी ये चाहते हैं कि इन्हें मौका दिया जाए कि अपनी तरजीहात के मुताबिक जैसे भी आया तो कोई बात आगे चला सके। राइट। दूसरा ये भी है, साथ में ये भी कहूँगा कि अपोजिशन के अंदर मौजूद कंफ्यूजन का फ़ायदा उठाते हुए हुकूमत जो है वो भरपूर एग्रेसिव स्टाइल में है। Yes, that's true. भरपूर। And they have not let up जब से। मतलब कि बिल्कुल एक फास्ट बॉलर वाले अप्रोच है कि बैट्समैन को टिकने नहीं देना। क्रिकेट एनालॉजीज ना दिया करें उससे। बहरहाल जो भी, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि वो उनको रखते हैं। मिसाल के तौर पर आज जैसे जो है मेरी दानिश में ये एक फरोई बात थी, एहतजाज करके कि वो लेट आए तो वो चले गए, जानबूझकर सही, अगर उन्होंने डिले किया, बट द फैक्ट इज कि स्पीकर जो है वो आपके साथ दे रहे हैं इस इशू पे। राइट। अपना उन्होंने प्रोडक्शन ऑर्डर इशू किया और इंश्योर किया गया है शहबाज लेट और नॉट, जबकि उनकी अपनी जमात में इस बारे में बहुत मुखालिफत भी है। सही। असद कैसर साहब की। दूसरा ये होता है, इसमें नुकसान जो होता है, नुकसान ये होता है कि मुझे और आपको, मिसाल के तौर पर जैसे मेरी ये ख्वाहिश थी, मैंने ये फ़र्ज़ कर लिया, मुझे गुमा हुआ कि शायद इजलास शुरू होते ही जैसे ही वक्फा सवालात ख़त्म होगा तो अपोजिशन जो है वो वज़ीर ख़ारजा साहब को फोर्स करेगी। हाँ कि बताएं फिर ये क्या ये जो भाई ये भी सऊदी अरब वगैरह के बारे में क्या मतलब। राइट, एब्सोल्युटली। अब मैं ये भी गुमा किए बैठा था कि शायद, क्योंकि हुकूमत के पास एक टैक्टिक्स होता है, वो ये है कि इससे पहले कि अपोजिशन सवाल उठाए, आप कहते हैं जनाब स्पीकर, मैं एक रूल है, मैं इस वक्त उसका आई डोंट वांट के थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ, ठीक है, राइट, उसके तहत कि जी आई वांट टू रीड अ स्टेटमेंट। हाँ, और उस पे फिर सवाल नहीं उठाया जा सकता, उस पे फिर सवालात नहीं उठाए जा सकते। बिल्कुल ठीक। वो भी उन्होंने तरद्दुद नहीं किया और पूछा भी नहीं अपोजिशन ने ना, अपोजिशन ने उसके बारे में वो क्या करने आए थे आज? वो तो मैं यही तो रो रहा हूँ आपसे, सिर्फ एहतजाज करने आए कि वो एहतजाज करने आए। जब वो शहबाज साहब पहुँच गए, उन्होंने आके अपना ड्रेस वगैरह बदला, टाई वाई लगाई और फिर वो आके बैठ गए, और उसके बाद जितनी कार्रवाई हुई वो इतनी अनइंटरेस्टिंग थी, इतनी इंसिपिड थी, इतनी बोरिंग थी कि मैं हैरान और परेशान हो रहा था। इसी वजह से मैं कह रहा हूँ कि मुझे महसूस हुआ कि अपोजिशन की सफ़ों में बहुत अभी कंफ्यूजन मौजूद है। उनको ये समझ नहीं आ रही कि वो पार्लियामेंट के बारे में, साहब जब बजट का टाइम आया उन्होंने कुछ ना कुछ तो अपनी बात की, तो अब क्या हुआ ना, लेकिन वो मरहला खत्म हो गया। हाँ, तो मतलब अब तो नए इश्यूज क्रिएट करना और उन्हें असेंबली के जरिए लोगों में लाना, ये तो अपोजिशन की जिम्मेदारी है। आप खड़े होके गए, आपने वो सऊदी अरब ने आपको पैसे दिए तो आपको इसके बदले क्या देना है, और कितनी आप IMF का क्या बना, चीजें हो सकती हैं, कितनी चीजें, इकोनॉमी का हाल, ये बहुत। अच्छा, हुकूमत के रवैये से मैं ये कह रहा हूँ, मिसाल के तौर पर उन्होंने एक करारदाद पेश की है कि मंगल को आमतौर पर प्राइवेट मेंबर्स डे होता है, जो उस दिन हुकूमती कोई बिजनेस नहीं होता। सही। उन्होंने करारदाद पेश ये की है कि कल से, यानी मंगल के दिन से जुमे तक, हाँ, असेंबली में भरपूर बहस हो, जिसमें पाकिस्तान की, उन्होंने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किए, मुआशी तौर पर जो दगरगूं सूरत हाल है, बिल्कुल, वो अली मोहम्मद खान साहब ने शायद पेश की थी, मैं सुन रही थी। अब बिल्कुल ठीक। उस करारदाद का मेरी दानिश में बुनियादी मकसद ये है कि गवर्नमेंट इस थीम को ड्रम करेगी कि पिछले वालों की वजह से साहब ये जो 10 साल गुजरे हैं इनमें मईशत का बेड़ा गर्क हो गया, चोर लुटेरे, जो उनका नैरेटिव है, और उसको वो ये सोच समझकर फैक्ट्स फिगर्स वगैरह के जरिए वो इसको फैलाए। उनको सुन रही थी, मुझे लगा ये ऑपोजिशन की करारदाद क्यों नहीं है, तो उनको पेश करनी चाहिए थी कि भाई हमें इसके ऊपर बात करनी है, आप हमें बताएं। सो ऑड बीबी, वो तो उनका वो प्रीएम्प्ट कर गए ना। मैं वही कह रहा हूँ ना, उनका इस वक्त बहुत आसान। मैं आपको एक मुबस्सर के तौर पर जो है ना, वन शुड बी वेरी क्लियर। नहीं, आप पहले गेम को देखें। लिसनिंग टू हिम एंड आई थॉट कि ये तो हुकूमत नहीं, ऑपोजिशन की तरफ से आना चाहिए था कि भाई आप बताएं, हमें बहस करनी है इसके ऊपर। उन्होंने अपनी गेम ये सेट की है। नंबर 1, जैसे मैं आपको कहता रहा
کہ پاکستان میں معاشی مشکلات ہیں، معاشی بحران نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. میں چیختا رہا. ہاں صحیح ہے. لیکن انہوں نے پہلے 1.5 ہفتے 2 ہفتے 1 مہینہ بس یہ آج گئے کل گئے. ہاں. اور ہمیں ملا کیا؟ وہ کرنے کے بعد انہوں نے اپنی تھیم یہ اٹھائی کہ جی چونکہ چوری ہوئی ہے، ڈاکہ ہے، لہٰذا ہم مزید جو ہے وہ پروسیکیوشن کریں گے، لوگوں کو جو ہے سزائیں دیں گے. اب یہ بات ان کی کانسٹیٹوئنسی کو بھی خوش رکھتی ہے کہ ہاں بھائی عمران خان کا وعدہ ہے کہ نہیں چھوڑے گا جو کرپٹ لوگ ہیں، اور وہ اس کے ساتھ وہ زندہ رہ رہے ہیں. اس بات کو حتیٰ کہ ان کی جو بیس ہے اس کے علاوہ بھی عام آدمی جو ٹیلی ویژن دیکھتا ہے مشکلات میں گھرا ہوا ہے، وہ بھی کم از کم دلچسپی سے سننے کو مجبور ہے. صحیح کہ ہاں یار یہ کیا ہوا، کیا ہے واقعہ، کیا ہوا. ٹھیک رائٹ. اس کا ان کے پاس نہیں ہے. اب دوسرا دیکھیے، مثال کے طور پر ایک نقصان ہو رہا ہے. اگر آپ نے پارلیمان کا کوئی وقار بنانا ہے، اس کو کسی طرح ریلیونٹ بنانا ہے، تو اپوزیشن کا متحرک ہونا تو ضروری ہے اپنی جگہ. حمزہ شہباز شریف صاحب جیسے پنجاب اسمبلی سے واک آؤٹ کر گئے. ارے صاحب، مختوم ہاشم نے جو بجٹ پیش کیا تھا اس پہ آپ کے پاس اتنی باتیں، مثلا میٹرو بس کے کرائے، آپ نے کیا کرنا ہے اورنج ٹرین کے ساتھ، ہمارے پروجیکٹ جو چل رہے ہیں ان کا کیا ہوگا. اور سب سے اہم بات کہ وزیر خزانہ صاحب آپ بھی اور وزیر اعلیٰ صاحب جنوبی پنجاب سے آئے ہیں. ہاں اس کا کیا ہوا؟ آپ بتائیے کہ کون سے اسپیسیفک آپ نے انیشیٹو لائے ہیں جو کہ ہمیں ریڈیکل محسوس ہوں کہ ساؤتھ پنجاب کی صرف ریپریزنٹیشن سے نہیں کہ وزیر اعلیٰ بنایا تو آپ نے کیا کیا، وہ ہمیں موقع ہی نصیب نہیں ہوا. یہاں پہ بجٹ پہ جیسے میں آپ کو کہتا رہا، بہت اچھی ڈیبیٹ تھی، بڑی اچھی ڈسکشن ہوئی. اہم سوالات تو اٹھائے گئے. دوسرا جو مسئلہ ہو رہا ہے، ابھی بھی تحریک انصاف کی حکومت، بس دوسرا مسئلہ پھر بریک کے بعد ہم ابھی بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو آج نیشنل اسمبلی کی پروسیڈنگز پہ ہم ابھی بات کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ رہے گا. ٹویٹ ضرور کیجئے. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _ یس صاحب. دوسرا جو میں بتا رہا ہوں نا، جس پہ بالکل ڈٹ کے کھڑی ہے اس وقت تک تحریک انصاف کی، لاہور سے کال ہے. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم سر، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہیں آپ؟ جی اللہ کا شکر ہے. جی آپ نے بات ابھی کی تھی سیشن پہ آج کی، اور بات کی تھی کنفیوژن پہ. تو میں اس کو جو انالائز کر پایا ہوں ابھی تک کہ جو کنفیوژن کریٹ کی جا رہی ہے وہ کیسز بنا کر کی جا رہی ہے. زرداری صاحب پہ انہیں کیس بنا دیے، نون لیگ پہ ان کے کیس بنا دیے اور ان کو آپس میں انگیج کر دیا. تو یہ ایک اسٹریٹجی ہے جس کو امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے گورنمنٹ کی طرف سے. میرے پیارے بھائی، میں 1975 سے میں نے سوائے صحافت کے کچھ اور نہیں کیا ہے. بالکل. ہاں شاید ہی بھیا کوئی ایسا دور میں نے دیکھا ہوگا ایکسیپٹ یہ جو آصف زرداری صاحب اور گیلانی صاحب کی حکومت آئی تھی، کہ جس میں سیاسی مخالفین پر سچے یا جھوٹے مقدمات نہیں بنائے گئے. لیکن آپ اگر ان دنوں کی اسمبلیاں یاد کریں، ان دنوں کی اپوزیشن یاد کریں، تو وہ کبھی آپ کو کنفیوز نظر نہیں آئے. پھر بھی اب یہ لوگ جو ہیں، یہ بھیا ان میں سے بہت سارے لوگ تو 1985 سے مستقل اسمبلیوں میں آتے جاتے رہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ فرض کریں کہ اگر شہباز شریف صاحب گرفتار ہیں، آصف علی زرداری صاحب کا وہ ہو رہا ہے روزانہ، تو باقی لوگوں کو کیا ہے؟ وہ تو اپنا کام جاری رکھے نا جی، جو اپوزیشن کا کام ہے. اور یہ بھی بلکہ ان کا ایک حصہ بن سکتی ہے. مثال کے طور پر بہرحال یہ بھی ایک لطیفہ ہے، چونکہ ہمارے ہاں ایک ایمانداری کی بات ہے جی، آپ پسند کریں یا نہ کریں. میں نے ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر یہ ثابت کر دیا ہے کہ ہمارے ہاں کے سیاستدانوں نے اس ملک کو صرف لوٹا ہے. اب یہ جو تاثر بنا ہے، اس تاثر کی روشنی میں تحریک انصاف جو کرپشن کے خاتمے کے نعرے کے ساتھ اقتدار میں آئی ہے، اگر کچھ لوگوں پہ غلط بھی ہاتھ ڈالے گی فار دا ٹائم بینگ،
تو لوگ اس پہ کوئی بہت زیادہ چراغ نہیں ہوں گے سر. ورنہ شہباز شریف صاحب تو خود ابھی وزیر اعلیٰ تھے جب احد چیمہ صاحب پکڑے گئے. فروری سے کہانی چل رہی ہے, آج ہم ستمبر ختم ہونے کو ہے, لیکن کوئی ایک پراپر کیس نہیں بنایا گیا ہے. فواد حسن فواد کو گرفتار ہوئے کئی ماہ ہو گئے ہیں, کوئی کیس نہیں بنا ہے ابھی تک. شہباز شریف کے خلاف بھی ایز سچ کہ بھئی یہ چارج شیٹ ہے تو, لیکن اس کا افیکٹ اس لیے نہیں ہوگا کہ لوگ ابھی کہہ رہے ہیں کہ ہاں جی چھان بین ہونی چاہیے. حالانکہ دوسری طرف یہ صورتحال بھی ہے کہ آج وہ حدیبیہ پیپرز مل کا تھا نا, جسٹس فائز عیسیٰ صاحب آنریبل جج نے اتنا سخت ڈانٹا ہے نیب کے بندے کو. وہ بار بار یہ کہہ رہے تھے کہ بھائی صاحب آپ ہمیں بتائیے کہ ہماری جو ججمنٹ ہے اس میں غلطی کہاں ہے اور وہاں پہ ہم کیا ریویو کریں. ہاں بالکل ٹھیک. وہ بجائے وہ پوائنٹ ہونے کے بالآخر یہ استدعا کرنے پہ آ گئے کہ جی آپ نے جنرل مشرف کے بارے میں جو ریمارکس لکھے ہیں کہ جو اس نے احتساب بنایا تھا جنرل امجد کو لگایا اسے نکال دیں. کیوں؟ انہوں نے کہا آپ کیا جنرل مشرف کی وکالت کرنے آئے ہیں یا نیب کی وکالت کرنے آئے ہیں. اور بہت یعنی سخت, اور ان کے ساتھی آنریبل ججز نے بھی یہی رویہ رکھا. صحیح, بالکل. اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے اب آپ سوچئے کہ اگر نیب کا یہی کنڈکٹ رہتا ہے تو آنے والے دنوں میں لیٹ سے 4 مہینے بعد 5 مہینے بعد سپریم کورٹ میں نیب کے بارے میں کیا یعنی فضا بن رہی ہوگی. بالکل صحیح. یہ ذرا ہمیں اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے. دوسرا جو میں کہہ رہا ہوں نا کہ اب یہ ڈٹے ہوئے ہیں کہ جی ہم نے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین قائد حزب اختلاف کو نہیں بنانا ہے. اب وہ انہیں اگر یہ نہیں بناتے تو اپوزیشن کہتی ہے کہ ہم باقی جو پارلیمنٹری کمیٹیز میں بھی نہیں جائیں گے, اس میں بھی نہیں جائیں گے. اب اگر پارلیمانی پارٹیز کمیٹیز اگر ان کی تشکیل نہ ہوئی تو کون مانیٹر کرے گا گورنمنٹ کے کاموں کو. ہاں مطلب آپ تو ان کو مختلف منسٹریز کو آپ کیسے دیکھیں گے. درست, آپ ان کو پھر تو بالکل ہی آزادی دے رہے ہیں کہ جو مرضی کریں. اس سے پھر کیا ہوتا ہے. میں بھی ذاتی طور پر کلاسیکی حوالوں سے اس قدیمی اسکول سے تعلق رکھتا ہوں جو یہ چاہتا ہے پوری دیانتداری کے ساتھ کہ حکومت اپنا کام کرے اور دوسرے ادارے اس میں مداخلت کرتے نظر نہ آئیں. ٹھیک. لیکن اگر پارلیمانی کمیٹی نہیں ہے وہاں فرض کرو کامرس کے بارے میں سوالات نہیں اٹھ رہے, یہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نہیں ہے جہاں پر آپ آڈٹ رپورٹس لیں اور مختلف محکموں کے اندر کہ کیا گھپلے شپلے ہوئے ایکسیٹرا ایکسیٹرا سو آن اینڈ سو فورتھ. جب آپ کچھ نہیں کر رہے تو نتیجہ کیا ہوگا. جیسے آج وہ آئی جی اسلام آباد کے سلسلے میں ہوا. رائٹ, یس. اب دیکھو تم, پھر میں وہی کہہ رہا ہوں کہ ہم کس منہ سے جو ہے یہ کہیں کہ جی دوسرے ادارے کس بنیاد پر کہیں. ایک سیدھی سادی کہانی جو میں کم از کم 10 لوگوں سے کاؤنٹر چیک کر چکا ہوں, جن میں سے 4 یا 5 میں نام نہیں لینا چاہتا, 2 اس حکومت کے وزراء نے بھی میرے ساتھ اس پہ کنسرن کا اظہار کیا. جب وہ پارلیمنٹری کمیٹی ان کی ختم ہوئی نا تو بھی اجلاس میں کچھ وقفہ تھا تو ظاہر ہے پرانی یاد اللہ یہ وہ جسلام علیکم کیسے, تو وہ بھی سیڑھیوں پہ چڑھتے ہوئے تو وہ کہہ رہے تھے جی دیکھیں کیا واٹ نانسنس. حکومت بھی کہہ رہی تھی, حکومت کے لوگ بھی یہ کہہ رہے تھے کہ یار یہ نہیں ہونا چاہیے. چلے بس ابھی بریک کا ٹائم ہے, بریک کا کہہ دیا. چلے ہم بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد یہ جو آئی جی اسلام آباد کے تبادلے کا معاملہ اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہے گا. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے, ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _ نظر بظاہر بات کچھ یوں ہے کہ جی اعظم سواتی صاحب کا کوئی فارم ہاؤس ہے, وہاں پہ ظاہر ہے انہوں نے پھلدار درخت بھی اگا رکھے ہیں. ان کے پڑوس میں باجوڑ کی ایک فیملی آ کر اس کا کوئی بچے کی آباد ہوئی, ان کی وہ گائے جو ہے وہ چرتی ورتی ہوئی چلی گئی, اس نے وہ پھلدار درخت تباہ کر دیے, اس پہ جھگڑا ہوا. اب جھگڑے کے حوالے سے سواتی صاحب نے
ٹپیکل انہوں نے کہا کہ چونکہ باجوڑ سے آئے تو وہاں پہ کلیکٹیو پنشمنٹ ہوتی ہے کہ پورے خاندان کو اندر کروا دو. نہیں غالباً یہ سوچتے ہوئے انہوں نے ان پہ کو پرچے ورچے کے اندر کراؤ. اب آئی جی جو ہے وہ پروبیبلی مناسب نہیں سمجھتا ہوگا. تو نہیں ہے نا نصرت صاحب، اب اتنے زیادہ برہم ہو کر آج چیف جسٹس صاحب بالآخر مجبور ہوئے کہ انہوں نے کہا یہ زبانی احکامات کیا ہوتے ہیں. اور انہوں نے کہا میں نے تب سننا ٹیکسٹ کیا تھا انہوں نے، مطلب عجیب و غریب قسم کی یہ گفتگو چل رہی ہے. سب سے اہم بات یہ کہ اعظم سواتی صاحب یہ بات نہیں سمجھ رہے کہ وہ جو بات بیان کر رہے ہیں ان کی بات ایک حوالے سے بذات ہی عمران خان صاحب کی قیادت پر سوال اٹھاتی ہے کہ عمران خان صاحب وزیر داخلہ ہیں اور اس وزیر داخلہ کے ہوتے ہوئے فرض کیجئے، فرض کر لیتے ہیں بحث کی خاطر کہ جی اعظم سواتی صاحب کے ساتھ قطعاً زیادتی ہوئی، ان کا پھلدار درخت بھی تباہ ہو گیا اور جب انہوں نے کیا تو کیا درخت ہے نصرت صاحب کا، میں فرض بھی نہیں کر سکتے اس بات. دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ میں ایک بات فرض کے طور پر کر رہا ہوں، اپنا ایک پوائنٹ دینے کی. فرض کرنا بھی مشکل ہے لیکن چلیں ٹھیک ہے، مطلب بیکاز اٹس سو ریڈیکولس، بٹ اوکے فائن. دیکھو گلنی میں بات کر رہا ہوں تو ثابت کیا ہوا کہ آپ اتنے عرصے سے سینیٹر ہیں، دوسری مرتبہ وزیر بنے ہیں، حکمران جماعت سے آپ کا تعلق ہے. اگر آپ کو متعلقہ تھانے سے انصاف نہیں مل رہا تو میرے اور آپ کے ساتھ جب کل زیادتی ہوگی تو اس کا مطلب ہے کہ پولیس کا سسٹم ڈس فنکشنل ہے. یس، ورنہ اس کی نوبت کیسے آتی؟ وزیر اعظم صاحب کو فون کرنا پڑا آپ کو. السلام علیکم. آئی جی سے کام کرنے کے لیے. جی ہیلو فیصل آباد. ہلو السلام علیکم میڈم. جی وعلیکم السلام، بات کیجئے بھائی. جی السلام علیکم نصرت صاحب. جی وعلیکم السلام. جی فرمائیے سر، بات کیجئے پلیز. سر یہ بات یہ ہے کہ اگر آپ یہ کہہ رہے تھے زرداری صاحب اور ملنے گئے ہیں اور آگے آگے چلے ہیں ملنے گئے ہیں، یہ جب ان کو کام پڑتا ہے زرداری صاحب کو تو نون کے اندر چلے جاتے ہیں اور ان کی منتیں کرنے جاتے ہیں، آگے آگے جاتے ہیں. یہ بھائی آج تو صرف ملے تھے، نصرت صاحب یہی کہہ رہے تھے کہ ان کی صرف ملاقات ہوئی. یہ نہیں بات، دیکھیں پہلے نون ان کو بلانا چاہتی تھی تو یہ کبھی نہیں گئے. جی جلالے سے کہہ رہے تھے حامد میر صاحب کو، جی میں نے نہیں کال سننی، میں نے نہیں سننی، 4 دفعہ مختلف چینلوں پہ آیا. اب ان کو خود شکنجا لگا ہوا ہے اور ان کو لگنا ہے شکنجا. نصرت صاحب پلیز ایک کال، ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو خود ضرورت پڑتی ہے، یہ نواشی کے اندر گھستے ہیں، اب وہ ان کو ترلے کر رہے ہیں. ٹھیک ہے نا جی، چلیں آپ کا، ارے بھائی یہ آپ کا نقطہ نظر ہے، لیکن آپ کی یہ جو سوچ ہے اس پر رد عمل تو شہباز شریف کو دینا چاہیے نا. وہ تو ہنستے مسکراتے ہوئے جا رہے تھے صاحب. ملے ہی تھے نا نصرت صاحب. نہیں میں بتا رہا ہوں نا بہت. اور وہ پھر یہ کہ آصف زرداری صاحب جب ہاؤس کے اندر آئے ہیں تو انہوں نے شہباز شریف کو، بھائی چونکہ وہ لیڈر آف دی اپوزیشن یہ ہے نا کہ یو فرسٹ، کہ پہلے آپ، تو بھائی انہیں تکلیف. لیکن آپ نے شروع میں یہی کہا تھا کہ اس میں کچھ ایسی بات تھی نہیں. ہلو جی، ایک گجر خان سے بھی کال ہے جی، لے لیں. السلام علیکم. حکم سر. جی گجر خان. ہلو بھیا آپ ٹیلی ویژن دیکھ رہے ہیں، پلیز بات کریں. چلیں فرض کرتے ہیں بہت ان کی کہ وہ انصاف اگر ان کو نہیں ملے گا تو پھر آپ اور میں کیا کریں گے. آپ اپنی بلکہ اپنے لیڈر، کیونکہ اتفاق سے وزیر اعظم صاحب نے وزارت داخلہ اپنے پاس رکھی ہے. You have to call the prime minister. اتنی سی چھوٹی تو آپ تو مجھے ایک اسلام آباد کے رہائشی کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ اس پڑھے لکھے شہر میں جہاں پر کسی نہ کسی کا کوئی نہ کوئی کسی طرح واقف نکل آتا ہے، وہاں پر فرض کیا میں دوبارہ کہہ رہا ہوں تمہیں ناراض کرتے ہوئے کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی، تو اگر ان کو پولیس مدد نہ کر پائی تو میرے اور آپ کی کیا مدد کرے. نہیں کر، بالکل صحیح. یہ تھا اہم ترین نقطہ. ٹھیک. اور دوسرا یہ ہے کہ بھائی آپ نے، لیکن جو اہم ترین بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، مجھے 100% اب یقین ہو گیا کیونکہ میری بہت لوگوں سے بات ہوئی ہے آج، کیونکہ اجلاس تھوڑا دیر سے ہوا، پھر نماز کا وقفہ بھی ہوا. تحریک انصاف کے اراکین پارلیمان خاص طور پر جو پہلی مرتبہ ہے وہ بہت شدت سے یہ بلیو کرتے ہیں، یہ اس طرح کا رویہ ہے جو میں نے اپنی بچپن سے جوانی میں داخل ہوتے ہوئے
जुल्फ़िकार अली भुट्टो जब वज़ीर आज़म बने थे ना, तो उनके लोगों में होता था अवामी हुकूमत आई है, वो दफ्तरों में चले जाते थे, दे वुड ऑर्डर अराउंड, और भुट्टो साहब ने वन गो में 1200 ब्यूरोक्रेट्स को भी फारिग कर दिया था। ये उस माइंड सेट पे हैं। हाँ, वो गए थे थाने में भी कुछ दिन पहले, वो क्या शहरियार अफरीदी साहब और ये वो, राइट, मैं वही अर्ज कर रहा हूँ, ये वो माइंड सेट है। अब वो ऐसा करते हुए दो बातें भूल रहे हैं। नंबर वन, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने वज़ीर आज़म का ओथ उठाया था, उससे पहले बल्कि सदर बने थे, कि हमारा पाकिस्तान 2 लख्त हो गया। राइट, ठीक। अब वो 2 लख्त होने के बाद जो मसाइल थे उनको और तो कुछ कर नहीं सकते थे, तो उन्होंने ये इल्यूजन जानबूझ कर दिया कि भाई आपकी हुक्मरानी है। ठीक। लाहौर में पुलिस की हड़ताल हो गई, 3 दिन तक एक FIR नहीं हुई, सही, कोई वारदात नहीं हुई, लोगों ने सड़कों पर खुद जो है ट्रैफिक को कंट्रोल एक्सेट्रा एक्सेट्रा। आपके साथ तो ये मामला नहीं है भैया। आप एक अभी भी कोलिशन गवर्नमेंट है, और इंतहाई पोलराइज्ड मुआशरे में आपकी गवर्नमेंट है, और जो इस सख्त वक्त पोलराइज्ड है। हुकूमती अराकीन और अपोजिशन अराकीन, हाँ, उनकी तादाद यकसां है, बराबर बिल्कुल, है। एब्सोल्युटली, यू आर लिटरली कुछ नंबर्स की ये इधर उधर की, उसमें अगर आप ये कहें कि यार हम लेकिन मैंने जब भी उन्होंने कहा जी तो फिर हमें, और ये बात मुझे ये डर आ रहा है, खदशा है मुझे कि खान साहब इस मामले में अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी को मुतमईन नहीं कर पाएंगे। अच्छा, ठीक। वो ये बात कन्वे करने पर मजबूर होंगे कि हाँ ये अवामी हुकूमत है, क्योंकि वो खुद भी फरमा चुके हैं कि ब्यूरोक्रेसी हमारे साथ ताउन नहीं कर रही। 1 मिनट, मंडी बहाउद्दीन से कॉल। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो जी, हेलो जी, हेलो जी, जी फरमाइए। मैं और सर मंडी बहाउद्दीन से कैसर महमूद। जी कैसर साहब। हेलो, बात कीजिए ना कैसर साहब, आप टेलीविजन देख रहे हैं, मैं समझा समझा के मर जाता हूँ, मेरा फ्लो भी मैं आपसे ये सवाल पूछना चाह रहा था कि आपने जो IG अपना इस्लामाबाद वो चेंज किया, तब्दील किया जी, तो जी, उसके जी। बारे में क्या कहूँ, बहरहाल आउट कर दें, छोड़ें, वो अपनी बात, अपनी आवाज़ सुनने में बहुत, वो मेरा अच्छा भला फ्लो चल रहा था। उसमें मुझे खदशा है कि अगर ये अपने इन गरम खून जो हाउस में आके कि जी हमारे पास है क्या, ब्यूरोक्रेट हू द हेल इज ही, हमारी फ़ोन टक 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 वो करते रहे, तो न सिर्फ ये कि ब्यूरोक्रेसी इनसे मजीद नाराज हाँ, होगी, हाँ, that's not how you get the ताउन। इस तरह एक तो नहीं ये ताउन होगा ही करते, सही होगा, कह रहे हैं। लेकिन साथ में इनको आज की अदलिया के साथ भी फिर प्रॉब्लम्स होंगी। बिल्कुल, जैसे आज या चीफ डेफिनेटली जस्टिस साहब पहली ने एक उसकी नाम लिए बगैर ये याद भी दिलाया कि उन्होंने एक हवाले से किसी तरह पंजाब के मामला बुजदार को बुलवा के एक हवाले से दरगुजर, मतलब इस तरह का हिंट करवाया। हाँ, ठीक है, लेकिन इस दफा उनका रवैया ये था कि नहीं भाई साहब, Not मुझे इन राइटिंग बताएं कि आपने किस तरह, और एफिडेविट, हलफनामा, सही, दिस right. इज वेरी इसकी लीगल बात ही अलग होती है। इस तरह तो आप यू आर आस्किंग फॉर इट, हाँ, फंसेंगे बहुत बुरी मैं तरह। ये बात कर। ठीक, चले हम ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान_। देखो गुलमी ने, हर जमात में, हर हुकूमत में हॉक्स एंड डव्स होते हैं। मुझे जो खदशा है वो ये है कि इस वक्त जो इमरान खान साहब की फैसला साजी जो है ना, हाँ, वो हॉक्स को ज्यादा सूट कर रही है, और वो उन्हें डू मोर पे उकसा रहे हैं। ठीक, सही। वैसे मैं पूछ रही थी मुंडू साहब, कौन से हैं डव्स उनकी जमात में? तो सभी हॉक्स हैं, ऐसी बात नहीं है। Who is a dove? आपको मैं चले प्रेसिडेंट साहब, आरिफ अलवी साहब अच्छे से, अच्छा कौन से डव? असद कैसर साहब ने फाइन, पर वो स्पीकर है ना, स्पीकर तो इम्पार्शियल बड़ी शदीद मुखालफत के बावजूद इंटरनली, फाइन, शाह महमूद कुरैशी विद ऑल सेड एंड डन ट्राइज टू एक्ट गुडी गुडी इन द हाउस एट लीस्ट। श्योर।
परवेज खटक साहब ने कभी कोई ऐसी महाजराई वाली चले ओके है एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ आई कैन नेम मेनी, ठीक है फाइन आई कंसीड। लेकिन मसला उनका नहीं है जो कि फ्रेंच यानी कि फ्रंट बेंचेस पे बैठे हुए हैं। मसला मैं कह रहा हूं कि जो जमा साल ये पहली मर्तबा नेशनल मतलब वो जो गुस्से से भरे हुए हैं और इस वक्त वो पता नहीं क्या करने, जो एक टिपिकल आपका प्रोटोटाइप जो है था ना वो तहरीक इंसाफ का एंग्री यंग पर्सन वाला, अल्लाह आपका भला करे, वेरी करेक्ट आपने बात कर दी। मेरा ये ख्याल है कि अगर इसी पे चलते रहे ना तो मसला होगा सही। और मसला जैसे मैंने कहा कि फौरी तौर पर जैसे आज एक शर्मिंदगी तो हुई, हाँ, खजालत का सामना करना पड़ा और मुसीबत अभी टली नहीं है। हाँ नहीं अब राइट बिल्कुल। दूसरा बात यह है कि ठीक है आपने खूब पहले मातम किया कि जी इकॉनमी बेड़ा गर्क ये वो, उसका फायदा हुआ जब आप सऊदी अरब से रिलीफ लेकर आए तो होगा कि चलो यार लोगों को ना सुख का चैन आ गया, डॉलर थोड़ा सा मुस्तकम हो गया, स्टॉक मार्केट बिल्कुल। अब चीन से भी इन्हें उम्मीद है अब, और सुना है कि काफी सब्सटेंटिव थोड़ा बहुत हो जाएगा, लेकिन ये फिर ये स्टॉप गैप अरेंजमेंट्स हैं। हाँ डेफिनेटली IMF के पास तो जाना ही जाना है, फिर भी बिल्कुल। इसके मुकाबले में यहाँ पे भी आप अपने हर दौरे के बारे में ऐसा फील गुड फैक्टर नहीं ला पाओगे, डेफिनेटली नॉट। मिसाल के तौर पर मेरी गुफ्तगू हुई कुछ लोगों से तो मलेशिया के बारे में मैं जो सोच रहा था कि शायद हम उनसे जो पॉम ऑयल लेते हैं वो भी नहीं, वो डिफर्ड पेमेंट में तो अभी कोई ऐसा पॉजिटिव इंडिया नहीं मिला है। वजह उसकी बड़ी सीधी सादी है कि मलेशिया में महातर का वापस आना इटसेल्फ इस बात की गमाजी है कि मलेशिया के अपने हालात ठीक हैं। हाँ ठीक है, इसीलिए नंबर वन। राइट। दूसरी बात ये है कि मलेशिया का जो वजीर आजम है वो महातीर, वो बहुत सख्त एंटी सऊदी अरब है। ओके यस राइट। उसको जिसने उसका नंबर 2 अनवर इब्राहिम, जिसको इंतहाई अखलाकी हवालों से बहुत ही अजीब व गरीब इल्ज़ामात के तहत बहुत अरसा जेल में रखा, वो जो है अनवर इब्राहिम वो बाकायदा तुर्की के सदर उर्दवान की तरह अफगानुल मुस्लिमीन की थिंकिंग का। अच्छा राइट। और याद रहे कि जो नजीब रजाक जिसको हटाया है महातिर ने और केस जेल में भेजा, उस पर इल्ज़ाम ये था कि उसने 700 मिलियन डॉलर जो मिले थे सऊदी अरब से वो अपने ज़ाती अकाउंट में। करप्शन राइट। चले आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ, कल आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।